ले जी वही हुआ जिसका डर था। अमेरिका ने 75 ममालिक के लिए वीज़ा पाबंदियाँ आयद कर दी हैं और इसमें पाकिस्तान भी शामिल है, लेकिन इंडिया शामिल नहीं है। नेपाल वगैरह, ईरान और बहुत सारे ऐसे कंट्रीज़ शामिल हैं। आखिर इसकी नौबत क्यों आई? वजह क्या बनी? ये बिल्कुल ताज़ा तरीन खबर आपके साथ मैं शेयर करने लगा हूँ। ध्यान से ज़रा सुनिएगा। मैं इस वीडियो में कोशिश करूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा अभी तक की जो इन्फॉर्मेशन है वो आपके साथ शेयर कर सकूँ। ये जनाब अमेरिका की जानिब से अपने ट्विटर में एक बयान शेयर किया गया है, जिसमें डिटेल्स लिस्ट तो शामिल नहीं की गई, लेकिन ये कहा गया है कि जी 21 जनवरी 2026 से अमेरिका 75 ममालिक पर जो वीज़ा की पाबंदियां वो आयद कर रहा है, इमिग्रेंट वीज़ा। और वो जनाब 21 जनवरी से स्टार्ट किया जाएगा, उनमें पाकिस्तान भी शामिल है। तो अमेरिका की जानिब से अभी ऑफिशियल लिस्ट डिस्क्लोज नहीं की गई, मीडिया को नहीं दी गई, लेकिन एक लिस्ट जो है ना वो फॉक्स न्यूज़ ने शाया की है उन 75 ममालिक की जिन पर वीज़ा पाबंदियां आयद की जा रही हैं, उनमें पाकिस्तान का नाम शामिल है। तो इस हवाले से मैं बीबीसी की रिपोर्ट भी पढ़ रहा था, उन्होंने अमरीकी हुकाम का मौक़िफ़ भी शाया किया है कि जी अमरीका की फॉक्स न्यूज़ की जो रिपोर्ट है, जो लिस्ट उन्होंने शाया की है ना, जिसमें पाकिस्तान का भी नाम शामिल है, तो वो उसकी तस्दीक कर सकते हैं। इट मीन्स कि ये पाबंदी बिल्कुल दुरुस्त है। इस हवाले से अभी तक पाकिस्तान की जानिब से, यानी कि वज़ारत ख़ारिजा की जानिब से कोई चीज़ सामने तो नहीं आ सकी, लेकिन ये चीज़ कन्फर्म हो चुकी है कि अब जो स्टडी वीज़ा और दूसरे इमिग्रेंट वीज़ा, इसमें पाकिस्तान के लिए भी काफ़ी मुश्किलात पैदा हो रही हैं। तो बेसिकली ये डोनाल्ड ट्रंप, इनको तकरीबन 1 साल हो गया है इक़्तिदार में आए हुए, और इस दौरान उन्होंने 1 लाख वीज़ा मनसूख किया है। खा वो अमेरिका में लोग पहुँच चुके थे या उन्होंने अभी जाना था, खा वो स्टूडेंट्स थे, खा वो वहाँ पे वर्क परमिट पे आए हुए थे, कोई भी कैटेगरी है, टोटल 1 लाख वीज़ा जो है ना वो कैंसल किया जा चुका है डोनाल्ड ट्रंप साहब के 1 साला दौर में। तो अभी पिछले दिनों हमने खबरें दी थी कि अमेरिका में एक अफ़गान शहरी ने फायरिंग करके तो 2 पुलिस एहलकार जो वहाँ पे मौजूद थे अमेरिका में, उनको मार दिया, एक को मार दिया और एक ज़ख्मी हो गया। खातून जो पुलिस एहलकार थी वो ज़ख्मों की ताब ना लाते हुए हॉस्पिटल जाके दूसरे दिन खाल के हकीकी से जा मिली, जबकि जो मर्द अहलकार था वो बच गया। और उसी दिन से जो फौरी तौर पर सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ऑर्डर किया था कि जी फिलहाल अफगानिस्तान के लिए आज ही वीज़ा पाबंदियाँ आयद की जाएँ, और अगर इनके केसेस इमिग्रेशन ऑफिस के पास पड़े भी हुए हैं तो उनको भी फ़ारग कर दिया जाए या उनको होल्ड कर लिया जाए। तो उसके बाद हमने आपको बताया था कि अब ये इम्पैक्ट तमाम उन ममालिक पर पड़ेगा जो कि अमेरिका की नज़र में उनके लोग यहाँ आके तो ना सिर्फ यहाँ से फंड्स लेते हैं, झूठ बोलकर असाइलम करते हैं और उसके बाद बेनिफिट्स लेते हैं, बल्कि वो वहाँ आके क्राइम भी करते हैं, जैसा कि अभी रिसेंटली अफ़गान शहरियों ने 2-3 इंसिडेंट हुए हैं, 1 महीने के अंदर चीज़ें सामने आई हैं। तो ये बड़ी ही एक अफसोसनाक और बाइसे शर्म खबर है कि पाकिस्तान के साथ बज़ाहिर तो अमेरिका के ताल्लुकात बहुत अच्छे लग रहे हैं, और बड़ा ही चर्चा किया जा रहा था कि जी भारत के साथ अमेरिका के ताल्लुकात ठीक नहीं है, लेकिन भारत को इस लिस्ट में शामिल नहीं किया गया, यानी भारत के शहरियों को, जबकि पाकिस्तान के जो शहरी हैं उन पर वीज़ा पाबंदियां आयद कर दी गई हैं। अब ये पाबंदियां किस कैटेगरी पर जो है ना वो आयद होंगी, ये मेरा ख्याल है कि 1-2 रोज़ के अंदर जो पाकिस्तान के अंदर जो कौंसलेट्स हैं इस्लामाबाद और कराची में, वो वाज़े तौर पर जो है ना उसकी एक क़ायद-ओ-ज़ाबत जो है ना वो वाज़े कर देंगे, क्योंकि ये आज का ही वाक़या है जो कि पूरी दुनिया में इस वक़्त ज़ेर बहस बना हुआ है। तो अमेरिका ने तो भारतीय शहरियों को वीज़ा पाबंदियों से बाज़ रखा है, यानी उन पर वीज़ा पाबंदियाँ नहीं लगाई गई, लेकिन ऑस्ट्रेलिया के वज़ीर-ए-आज़म ने भारत को एक वीज़ा के हवाले से, स्टडी वीज़ा के हवाले से हाई रिस्क कंट्री करार दे दिया है, जो कि भारत के अगेंस्ट जाती है चीज़। तो आप देख सकते हैं कि मुख्तलिफ ममालिक हैं, मुख्तलिफ हुकूमतें हैं, अपना-अपना हर एक का नज़रिया है, भई साडा मुल्क साडी मर्ज़ी। मतलब ये कि ऑस्ट्रेलिया ने साबित किया है कि जी हमारा मुल्क है, हमारी मर्ज़ी, कि जी हम भारत को जो है ना वो हाई रिस्क कंट्रीज़ में रखेंगे। अमेरिका ने कह दिया जी ये हमारा मुल्क है, हम ये चाहेंगे हम पाकिस्तानियों को हाई रिस्क में रखेंगे और भारत को नहीं। तो ये बेसिकली वही चीज़ें आ जाती हैं कि जो अब इस वक़्त अमेरिका में सख्तियाँ जारी हैं। अमेरिका की मुख्तलिफ रियासतों में बहुत ज़्यादा मुज़ाहरे किए गए, अभी भी जारी हैं। वहाँ पर एक खातून को आइस वालों ने नाहक गोली मार के ख़त्म कर दिया, और उसके बाद इस वक़्त शदीद मुज़ाहरे हैं और आए रोज़ इंतहाई अफ़सोसनाक ख़बरें अमेरिका से जो है ना वो आती हैं। तो अमेरिका जाने वाले जो लोग ये समझ रहे थे कि विज़िट वीज़े पर जाएँगे और वहाँ जाके हम असाइलम कर देंगे, ये ऐसा अब नहीं कर सकेंगे, क्योंकि पहले नंबर पे जो
اسائلم پر بہت زیادہ پابندیاں لگا رکھی ہیں. اگر آپ امریکہ میں رہنا چاہتے ہیں اسائلم کر کے تو وہ ممکن نہیں ہے، کیونکہ امریکہ نے پالیسی بنائی ہے کہ آپ جو اسائلم کرے گا اس کو ہم کہیں گے کہ آپ کسی تیسرے ملک میں جا کے آپ کو رکھا جائے گا، جو وہاں پہ سینٹرز بنائے جائیں گے اسائلم سیکرز کے لیے، کیونکہ آپ کو آپ کے ملک میں خطرہ ہے. تو امریکہ کہتا ہے کہ پھر اس تیسرے ملک میں آ کے کسی اجاڑ سے ملک میں اجاڑ سی جگہ میں جا کے تو آپ یہاں رہو، یہاں تو کوئی خطرہ نہیں ہے. تو ایسا تو کسی کو جو ہے نا وہ آئیڈیا بھی نہیں تھا کہ ہم امریکہ جائیں گے اور امریکہ میں نہ رہ سکیں. تو بہرحال یو کے، آسٹریلیا، امریکہ اور اس کے ساتھ ساتھ جتنے یورپین کنٹریز ہیں، ایون کینیڈا، یہ ساری سختیاں جو ہے نا یہ دیسی لوگوں کے لیے اب آنے والی ہیں اور آ چکی ہیں. کیونکہ یو کے نے بھی، ابھی میں ان کی بھی رپورٹس پڑھ رہا تھا کہ وہاں پر بھی شبانہ محمود جو کہ وزیر داخلہ ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جی جس کو بھی دیکھو اس کو پکڑ لو، جو لوگ وہاں پہ انلیگل ہیں یا جن کے پاس ورک رائٹس نہیں ہے یا جو اوور اسٹیڈ ہے یا جو لوگ وہاں پر اسٹڈی ویزے پر گئے اور اسائلم کر دیا اور اس کے بعد ان کے کیسز بھی ریجیکٹ ہو گئے لیکن سٹل وہ ادھر ہی ہیں. تو اب ہر صورت ان کو نکلنا ہوگا. کینیڈا، امریکہ وغیرہ کی جو چیزیں ہم ڈیلی آپ کے ساتھ ڈسکس کرتے ہیں، وجہ صرف یہ ہوتی ہے کہ ہر بندے کا یہ ڈریم کنٹریز ہیں کہ ہم وہاں جائیں، پہنچیں اور وہاں جا کے اپنا روزی روٹی تلاش کریں، فیوچر بنائیں. لیکن یہ جو سختیاں نا، میرا خیال ہے اب وہ ایسا گولڈن جو موقع ہے نا وہ ضائع ہو چکا ہے. کیونکہ ہم نے آپ کو بتایا تھا نا، دو تین دن پہلے خبر دی تھی کہ جی ایک پاکستانی جو کہ وہاں پر 1989 سے رہ رہا تھا، چیمہ صاحب جو تھے، آصف امین چیمہ، اور ان کا ریسٹورنٹ تھا، بچے جوان ہو گئے، گریجویشن وغیرہ وہ کر چکے، لیکن اب جناب ان کو 2026 میں ڈپورٹ کر دیا گیا ہے کہ جی آپ نے اس وقت 89 میں انلیگل طریقے سے آئے تھے، اسائلم کیا تھا، آپ کا ریجیکٹ ہو گیا تھا، آپ کو ڈپورٹ ہونے کے آرڈر عدالت کی جانب سے دیے گئے تھے، لیکن آپ نے ان پر عمل نہیں کیا تھا 92 میں. تو اب آپ کو جو ہے نا وہ ملک چھوڑنا پڑے گا. اور یہ چیزیں جب سامنے آ جائیں تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کس قدر سختیاں ہو رہی ہیں. خاص طور پر انڈین جو ہے نا بہت زیادہ تعداد میں امریکہ سے ڈپورٹ کیے جا رہے ہیں. خواتین، 73 سالہ خاتون، اس کو بیڑیاں لگا کے آئس والوں نے گرفتار کر لیا اور 1 مہینے کے اندر اندر اس کو انڈیا ڈپورٹ کر دیا گیا. اور اسی طرح ایک اور خاتون تھی جو 30 سال سے امریکہ میں مقیم تھی، اس کی ساری فیملی امریکہ میں ہے، انڈیا میں اس کا کوئی ریلیٹیو نہیں ہے، لیکن اس کا پروسیس بھی یہی تھا کہ اس نے بھی کسی دور میں پیپروں کے لیے، گرین کارڈ کے لیے اپلائی کیا، جو ریجیکٹ ہو گیا، پھر اس کے بعد اس نے کہا کہ رہی جاؤ، کیڑا کو ڈنڈے آئے. تو جیسا کہ میں اکثر کہتا ہوں کہ اس کے جب 1990، 95، 2000، 2005، 2010 حالات ایسے تھے کہ لوگ اس وقت انلیگل طریقے سے رہ سکتے تھے، یعنی رہ کہہ سکتے تھے، قانونی طور پر تو نہیں لیکن وہ رہتے تھے، ان کو کوئی نہیں نکالتا تھا. لیکن اب حالات چینج ہو چکے ہیں، سچویشن چینج ہے. اللہ کرے حالات ٹھیک ہوں، اللہ کرے جو لوگ اپنی جائز ان کے ذہن میں کو حاجات اللہ تعالیٰ ان کی پوری کرے. لیکن باہر جانے سے پہلے، ایجنٹوں کو کروڑوں روپے دینے سے پہلے یہ چیز ضرور رکھ لیجئے گا کہ اب سیٹل ہونا باہر کے ملک میں جا کے تھوڑا مشکل ہے، پرابلم ہے. سب سے زیادہ ایزی پیپر دیتے تھا پرتگال، یورپ کا ملک پرتگال. اب اس نے بھی 2 سال ہو گئے بند کر دیے ہیں. تو آپ اندازہ کر لیں، یعنی جو پیپر دینے میں سب سے آسان کنٹری تھا یورپ کا، پرتگال، اس نے اگر پابندیاں لگا دی ہیں، اگر دبئی نے پاکستانیوں کے لیے ویزے پر پابندیاں لگا دی ہیں، تو پھر امریکہ نے تو باندھا نا دا حق. ہاں جی، اتنا بڑا کنٹری ہے جہاں جا کے بہت سارے لوگ کرائم بھی کرتے ہیں، لیکن تھوڑے لوگ ہیں جو کرائم کرتے ہیں، زیادہ لوگ جو ہے نا پھر وہ بدنام ہی ہوتے ہیں. جہاں رہے خوش رہے، اور مجھے کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.